सर्दी आई, स्मोक भी साथ लाई। शहर का एयर क्वालिटी इंडेक्स 170 तक पहुंच गया। लाहौर के बाज़ इलाकों में AQI 200 से तजावुज़ कर गया। फिजाई आलूदगी से बीमारियों ने जन्म ले लिया। शहरी गला, बुखार और आंखों की बीमारियों में मुब्तला होने लगे। तिबी माहिरीन ने शहरियों को एहतियाती तदाबीर इख्तियार करने का मशवरा दे दिया। महकमा ट्रांसपोर्ट का स्मोक की रोकथाम के लिए ग्रैंड ऑपरेशन धुआं छोड़ने वाली गाड़ियों के खिलाफ कार्रवाइयां तेज। 1 से 8 नवंबर तक लाहौर में 4184 गाड़ियों की चेकिंग की गई। धुआं छोड़ने वाली गाड़ियां 877 गाड़ियों का चालान कर दिया। 288 गाड़ियां भी बंद कर दी गई। सताईसवीं तरमीम का हामी हूँ, मुक़्तदर ऐवान के हामी बताएं। जब इनके पास इक़्तिदार आ रहा है तो क्या मसला है। स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक अहमद खान का तकरीब से खिताब। कहा कि पाकिस्तान गैर मामूली हालात से गुजर रहा है। तरामीम से सिक्योरिटी उमूर में मज़ीद बेहतरी आएगी। अफगानिस्तान और पाकिस्तान के तनाज़े में भारत का किरदार ढका छुपा नहीं। महकमा दाखिला पंजाब ने दफ़ा 144 के नफास में 7 रोज़ की तोसी कर दी। 4 या ज़ायद अफराद के अवामी मकामात पर जमा होने पर पाबंदी। सूबा भर में एहतजाज, जलसे, जुलूस, रैलियों, धरनों, इज्तिमा पर पाबंदी बरकरार रहेगी। असलहा की नुमाइश और लाउड स्पीकर का इस्तेमाल भी नहीं किया जा सकेगा। शादी की तकरीबात पर पाबंदी का इतलाक नहीं होगा। रायवंड में आलमी सालाना तबलीगी इज्तिमा का पहला मरहला इख्तिताम पजीर। इख्तितामी दुआ में हज़ारों अफराद की शिरकत। मंदुबीन की बड़ी तादाद वापस रवाना हो गई। इख्तितामी दुआ के बाद रायवंड से लाहौर, सुंदर और मांगा रोड को यकतरफा चलाया गया। रायवंड रोड महंगाई के वार लगातार प्राइस लिस्ट पर अमल दरामद न होने के बराबर। प्याज की कीमत 200 रुपये किलो से नीचे ना सकी। टमाटर 100 रुपये किलो पर आ गया। शहर में आटे की सप्लाई मुकम्मल बहाल ना हो सकी। 10 किलो आटे का थैला 910 और 20 किलो आटे का थैला 1820 रुपये में फरोख्त हुआ। चक्की आटा 160 से 170 रुपये किलो तक दस्तयाब। इंसानी जानों से खिलवाड़, पंजाब फूड अथॉरिटी का मिलावट माफिया पर कड़ा वार। नाकिस मुरब्बा जात की बड़ी खेप पकड़ ली। 3 करोड़ 15 लाख रुपए का मुजरे सेहत मुरब्बा तल्फ, मालिक गिरफ्तार। डीजी फूड अथॉरिटी के मुताबिक 12 दरी रोड शाहदरा में हवेली नुमा गोदाम में नाकिस मुरब्बा जात तैयार किए जा रहे थे। FBR ने रिटेलर्स और डिस्ट्रीब्यूटर्स के गिर्द घेरा तंग कर दिया। 5 लाख विद होल्डिंग टैक्स अदा करने वाले रिटेलर्स को भी FBR निज़ाम के साथ जोड़ा जाएगा। दोनों सेक्टर को पॉइंट ऑफ सेल्स के साथ जोड़ने के लिए SRO जारी। रिटेलर्स और डिस्ट्रीब्यूटर्स ने FBR के शिकंजे से बचने के लिए हाथ पांव मारना शुरू कर दिए। मुफक्किर पाकिस्तान डॉक्टर इलामा मोहम्मद इकबाल का 148वां यौम विलादत। मज़ार इकबाल पर गार्ड तब्दीली की पुरवकार तकरीब। पाक बहरिया के चाको चौबंद दस्ते ने गार्ड के फ़राइज़ संभाल लिए। एडमिरल सुहेल अहमद अज़मी की तकरीब में बतौर मेहमान ख़ुसूसी शिरकत। जनरल ऑफिसर कमांडिंग मेजर जनरल आतिफ बशीर की भी मज़ार इकबाल पर हाज़री। फातिहा फ़ानी की। इलामा इकबाल ने अपनी शायरी से बरज़गीर के मुसलमानों को आज़ादी का शाऊर दिया। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ का इलामा इकबाल के यौम पैदाइश पर पैगाम। कहा कि इलामा इकबाल ने अपनी शायरी से नौजवानों के लिए फ़िक्र अंगेज़ पैगाम दिया, कौम को खुददारी का सबक सिखाया। आज इलामा इकबाल के तस्वुर पाकिस्तान को समझने की अशद ज़रूरत है। इलामा इकबाल ने बरज़गीर पाको हिंद के मुसलमानों के लिए अलहदा वतन का तस्वुर दिया। गवर्नर पंजाब ने कहा कि इलामा इकबाल के फरमोदादात से इस्लाम का हकीकी पैगाम समझने में मदद मिलती है। इलामा इकबाल नौजवानों को शाहीन की तरह खुरदार देखना चाहते थे। नौजवान इलामा इकबाल के फ़लसफ़ा खुदी को समझकर अपने अंदर शाहीन की सिफ़ात पैदा करें।
اقبال کا فلسفہ خودی پوری انسانیت کے لیے مشعل راہ ہے۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی کا یوم اقبال پر پیغام، کہا کہ اقبال فہمی نوجوانوں میں خود اعتمادی اور حب الوطنی کو پروان چڑھاتی ہے۔ تحریک آزادی میں اقبال کا کردار تاریخی اہمیت رکھتا ہے۔ نوجوان اقبال کے پیغام پر عمل کر کے ترقی کی منزلیں طے کر سکتے ہیں۔ اقبال کا فلسفہ نظریہ پاکستان کے قیام کا باعث بنا۔ وزیر اطلاعات پنجاب اسما بخاری کا یوم اقبال پر پیغام، کہا کہ اقبال نے شاعری سے برصغیر کے مسلمانوں میں الگ وطن کی سوچ بیدار کی۔ قائد اعظم اور علامہ اقبال کا پاکستان آج اقوام عالم میں سورج کی طرح چمک رہا ہے۔ پاکستان جس مقصد کے لیے بنا تھا، آج اس کی جھلک نمایاں ہے۔ وزیر محنت منشاءاللہ بٹ کہتے ہیں کہ یوم اقبال ہمیں خودی اور محنت کا سبق دیتا ہے۔ علامہ اقبال نے نوجوانوں کو عمل، اخلاق اور اتحاد کا درس دیا۔ اقبال کے افکار محنت کش طبقے کے حقوق کے تحفظ کا بھی پیغام ہے۔ ہمیں اقبال کے خواب کی تعبیر محنت، دیانت اور ایثار سے کرنی ہے۔ محنت کش طبقہ اقبال کے تصور خودی کی عملی تصویر ہے۔ اقبال نے اپنی شاعری اور سیاسی بصیرت سے سوئی ہوئی قوم کو جگایا، مسلمانوں کو اتحاد اور یگانگت کا درس دیا۔ چیئرپرسن چائلڈ پروٹیکشن بیورو سارہ احمد کا یوم اقبال پر پیغام، کہا کہ شاعر مشرق علامہ اقبال نے مسلمانوں کے لیے الگ وطن کا خواب دیکھا۔ نوجوان نسل کو اقبال کے افکار کو اپنی زندگی کا حصہ بنانا چاہیے۔ آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان انور کی مزار اقبال پر حاضری، پھولوں کی چادر چڑھائی، فاتحہ خوانی کی۔ آئی جی پنجاب نے مہمانوں کی کتاب میں اپنے تاثرات بھی قلم بند کیے، کہا کہ اقبال کی شاعری نے برصغیر کے مسلمانوں میں آزادی کی نئی روح پھونک دی۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا ذوالفقار چیمہ اور نثار چیمہ سے رابطہ، افتخار چیمہ کی وفات پر اظہار تعزیت کیا۔ صدر مسلم لیگ نون نواز شریف اور وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا بھی اظہار افسوس۔ نواز شریف نے کہا کہ افتخار چیمہ مخلص ساتھی تھے۔ مریم نواز نے کہا کہ دکھ کی گھڑی میں سوگوار خاندان کے ساتھ غم میں برابر کے شریک ہیں۔ ٹاؤن شپ میں سی سی ڈی کا مبینہ مقابلہ، ایک ڈاکو ہلاک۔ سی سی ڈی حکام کے مطابق ٹاؤن شپ میں 2 موٹر سائیکل سواروں کو روکا تو ملزمان نے فائرنگ کر دی۔ ایک ملزم اپنے ہی ساتھیوں کی فائرنگ سے زخمی ہوا، ہسپتال میں دوران علاج دم توڑ گیا۔ آئی جی پنجاب پولیس ملازمین کے بچوں کی ہیلتھ ویلفیئر کے لیے پرعزم۔ آئی جی پنجاب نے ملازمین کے بچوں کے علاج کے لیے 24,50,000 روپے جاری کر دیے۔ اے ایس آئی امداد علی کو بیٹی کی ریڑھ کی ہڈی کے علاج کے لیے 6 لاکھ روپے، کانسٹیبل نوید کیسر کو بیٹی کی ٹانگ اور بازو کی سرجری کے لیے 5 لاکھ روپے جاری کیے گئے۔ پاکستان نے ہانگ کانگ سکسز ٹورنامنٹ جیت لیا۔ پاکستانی ٹیم نے فائنل میں کویت کو شکست دے کر ٹائٹل اپنے نام کیا۔ پاکستان سب سے زیادہ 6 ہانگ کانگ سکسز جیتنے والی ٹیم بن گئی۔ پاکستان نے مقررہ 6 اوورز میں 3 وکٹوں پر 135 رنز بنائے۔ کپتان عباس آفریدی 52، عبدالصمد نے 42 رنز کی اننگز کھیلی۔ کویت کی ٹیم 92 رنز بنا کر آؤٹ ہو گئی۔ معاذ صداقت کی 3 وکٹیں،